चंद दिनों से फेसबुक और सोशल मीडिया की दीगर वेबसाइट पर एक वीडियो गर्दिश कर रही है और ये वीडियो मुल्तान से मुतल्लिक है। मुल्तान जो है वो औलिया अल्लाह की सरज़मीन के हवाले से पूरे सब कॉन्टिनेंट में बहुत ज़्यादा मशहूर है और यहाँ पर बहाउद्दीन ज़करिया का जो दरबार है इसके गद्दी नशीन इस वक्त के मौजूदा वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी हैं। शाह महमूद कुरैशी इस दरबार के न सिर्फ गद्दी नशीन है बल्कि मकामी सतह पर बहुत ज़्यादा असर और रसूख रखते हैं। इनसे मुतल्लिक जो वीडियो गर्दिश कर रही है हम ये आपको वीडियो भी दिखाएंगे और ये वीडियो दिखाने का बुनियादी मकसद क्या है, आज हमने ये मौजू क्यों मुंतखब किया है, ये जानना इसलिए ज़रूरी है कि इस मौजू का हमारी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स पर और उस डोमेस्टिक पॉलिटिक्स का जो नतीजा कौमी सियासत पर बर्पा होता है उससे आपको आगाह करना है। इससे पहले कि हम इस मौजू पर बात करें, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें और साथ घंटी का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोज़ मिलती रहें। तो नाज़रीन, बात यह है कि शाह महमूद कुरैशी बहाउद्दीन ज़करिया दरबार के गद्दी नशीन हैं, सजादा नशीन हैं और अब से नहीं है, गुज़िश्ता 4 पुश्तों से जो है इनके पास ये ओहदा है और इस ओहदे की बुनियाद पर जो है वो मकामी सियासत पर असरअंदाज होते हैं। इनसे मुतल्लिक जो वीडियो गर्दिश कर रही है, शाह महमूद कुरैशी कुर्सी पर विराजमान है, रवायती जो सिंधी टोपी है वो उन्होंने पहन रखी है क्योंकि वो अपनी जमात जिसको गौसिया जमात कहा जाता है उसके वो बानी भी हैं और उसके रूह रवां भी हैं, पीर तस्वुर किए जाते हैं और अपने इस पीर होने की हैसियत से वो इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि एक छोटी सी कैंची उनके पास है और वो इस कैंची के ज़रिए उन मुरीदैन बिलखसूस ख़वातीन मुरीदैन की बाल कुतराई कर रहे हैं और साथ में नजराने भी वसूल कर रहे हैं और इसके लिए आप बिल्कुल बराबर में देख रहे हैं एक सुर्ख टोपी पहना एक शख्स जो है वो बैठा है और वो इंतहाई खामोशी से जो भी मुरीद आता है अपने बाल कटवाता है शाह महमूद कुरैशी से, उसके बाद नजराना जो है उसके हाथ में खामोशी से थमा दिया जाता है। ये पैसे यकीनन बाद में शाह महमूद कुरैशी या दरबार या जहाँ कहीं भी है उनसे वाबस्ता अफराद तक ही पहुँचेंगे, इन पैसों का कोई ऑडिट नहीं है। अब मुरीदैन जो अपने पीर के पास आए हैं उनका तो बुनियादी मकसद ये है कि वो रूहानी फैज़ हासिल करें और रूहानी फैज़ हासिल करने का जो तरीक़ाकार शाह महमूद कुरैशी ने जो रस्म इख्तियार की है कि वो कैंची से ख़वातीन के बाल काटते हैं और उस रस्म के नतीजे में पैसे भी वसूल करते हैं। तो ऐसी रस्म से क्या रूहानी तरक्की होनी है, मुरीदों की क्या तरबियत होनी है। पीर का तो बुनियादी काम है कि वो अपने मुरीदैन के शऊर को बुलंद करता है, उनको सियासी शऊर देता है, मजहबी शऊर देता है, मज़हब की तालीम देता है, लेकिन ये इस तरह की रसूमात के ज़रिए से अपने मुरीदैन को कुंद ज़हन रखना, उनके सियासी शऊर को सलब रखना या उनके अंदर मज़ीद महरूमियाँ पैदा करने के सिवा कुछ नहीं है। अब मकामी सतह पर भी मैंने कुछ अफराद से मुल्तान में जो है वो रब्ता किया क्योंकि मेरा ख़ुद ताल्लुक़ जनूबी पंजाब के शहर बहावलपुर से है, तो मैं मुल्तान में भी मेरे रिश्तेदार रहते हैं, वहाँ उनसे मैंने बात की और पूछा कि ये रस्म बुनियादी तौर पर क्या है और ये इकट्ठ क्यों किया जाता है। तो मुझ तक पहुँचने वाली इतलात के मुताबिक शाह महमूद कुरैशी जो है वो वक्तन फ़वक्तन जब भी अपने मुरीदों के साथ मिलते हैं, बैठते हैं, सजादा नशीं होते हैं और अपनी नशिस्त संभालते हैं तो वो मुख्तलिफ़ रसूमात की अदायगी करते हैं और बाज़ दफ़ा वाज़ और नसीहत भी करते हैं और अगर बहुत ज़्यादा हो तो उर्स की जब तकरीबात शुरू होती हैं और बहाउद्दीन ज़करिया के दरबार को उनको जो है वो गुस्ल दिया जाता है तो उसके बाद जो है वो वाज़ भी करते हैं, वहाँ पे लोगों को नसीहतें भी करते हैं। लेकिन इसके साथ साथ ये छोटी छोटी रसूमात बुनियादी तौर पर उनकी आमदन का ज़रिया है क्योंकि शाह महमूद कुरैशी के पास जो है आमदन का एक बड़ा जो ज़रिया है, उनकी जो प्रोटेक्शन है वो बहाउद्दीन ज़करिया के दरबार से है और बहाउद्दीन ज़करिया का जो दरबार है वो मकामी तौर पर शाह महमूद कुरैशी का खानवादा जो है माजी में अंग्रेज़ों की कासालेसी करते हुए, अंग्रेज़ों की वफ़ादारी करते हुए और इनके जो परदादा थे उनका नाम भी शाह महमूद कुरैशी था, मशहूर है, बहुत सारी किताबों में लिखा है और सबसे मुस्तनिद जो किताब है जिसमें इनके परदादा शाह महमूद कुरैशी से मुतल्लिक इनके किरदार के हवाले से रोशनी डाली गई है वो पंजाब चीफ्स किताब है। उसके अंदर वाज़े तौर पर लिखा गया है कि किस तरह से 1857 की जंग आज़ादी में मकामी सतह पर जो तहरीक बर्पा हुई थी उसको कुचलने में, उसको ख़त्म करने में यहाँ के गद्दी नशीनों बिलखसूस शाह महमूद कुरैशी के परदादा जो खुद शाह महमूद कुरैशी थे उन्होंने किस तरह से किरदार अदा किया
اور اس کے نتیجے میں تحریک آزادی کو نقصان پہنچایا گیا۔ صرف یہی نہیں بلکہ انہیں پھر گدی نشینی فراہم دی گئی، ان کو جو ہے وہ جائیدادیں فراہم کی گئی، مقامی سطح پر زرعی اراضی دی گئی۔ کورٹ آف واٹ سسٹمز کے تحت شاہ محمود قریشی اور ان کے خاندان کو جو ہے وہ انگریز دربار کے اندر مختلف خطابات دیے گئے، مختلف عہدے دیے گئے اور منصب عطا کیے گئے، اور ان منصب کے مطابق جو ہے ان کا معاشرے کے اندر، سماج کے اندر قد کو بڑا کیا گیا۔ اور 1947 تک جو ہے یہ پورا خاندان، پورا خانوادہ جو ہے وہ انگریزوں کی وفاداری کے عوض اس خطے کے ساتھ غداری کرتا رہا ہے۔ یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں، بلکہ قومی اسمبلی میں تو خود خواجہ آصف نے بربلا کہا کہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب بتائیں کہ ان کی آمدن کا ذریعہ کیا ہے، وہ خود وہاں پر اپنے مریدین کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں، ملتان کے اندر کیا کیا جاتا ہے۔ اس پر انہوں نے بڑی لمبی چوڑی تقریر کی، اور وہ تقریر اب بھی یوٹیوب پر بھی موجود ہے اور مختلف سائٹس پر موجود ہے، وہ آپ سن سکتے ہیں۔ بنیادی طور پر اس موضوع پر بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو سیاسی گدی نشین جنہوں نے مذہب کا روپ اختیار کر رکھا ہے اور جن کا تسلسل انگریز کی وفاداری کے ساتھ جا کے ملتا ہے، وہ مقامی سطح پر سوائے آبادی کا، لوگوں کا استحصال کرنے کے علاوہ، ان کو محروم رکھنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کر رہے، بلکہ جدید عہد اور مابعد نوآبادیاتی عہد کے اندر ان کا وہی کردار ہے جو انگریز عہد کے اندر اس خطے کے اندر موجود تھا۔ اور اب صرف یہی نہیں، ان کے جو والد گرامی تھے وہ پنجاب کے گورنر رہے اور ان کے پاس بھی مختلف عہدے رہے۔ خود شاہ محمود قریشی جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے پنجاب کے صدر رہے، اور اب ان کے پاس پاکستان کا بہت بڑا عہدہ دوبارہ ان کے پاس دوسری بار آیا کہ وہ وزیر خارجہ ہیں۔ اب بین الاقوامی سطح پر، بین الاقوامی سیاست میں بھی کیا ان رہنماؤں کو اس بات کا ادراک نہیں ہوگا کہ شاہ محمود قریشی کا بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ بنیادی طور پر ایسے افراد کو چننے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جن کا ماضی کا تسلسل ہے کہ وہ اپنے وفاداری کے عوض جو ہے کس طرح سے اس قوم کے ساتھ غداری کر سکتے ہیں، اس وطن کے ساتھ غداری کر سکتے ہیں، ان کو چن کر ان سے مزید کام لیا جائے۔ اور شاہ محمود قریشی اب بھی اسی کام پر بالکل کر رہے ہیں، میں یہ بالکل واضح طور پر کہہ رہا ہوں۔ اور جو مریدین کے ساتھ وہاں پر سلوک کیا جاتا ہے، حتیٰ کہ جب بھی بہاؤالدین زکریہ کا جو عرس شروع ہوتا ہے سفر کے مہینے میں، اس وقت بھی جو ہے زائرین کے ساتھ، وہاں پر مریدین کے ساتھ جو سلوک رکھا جاتا ہے، ان کو سہولیات فراہم کرنے کے حوالے سے ہو، رہائش فراہم کرنے کے حوالے سے ہو، یا حتیٰ کہ کھانا فراہم کرنے کے حوالے سے ہو۔ اس دربار کی کروڑوں روپے کی آمدن ہے۔ اس حوالے سے باقاعدہ طور پر پنجاب اسمبلی میں 1 دسمبر 2019 میں ایک پوری رپورٹ پیش کی گئی تھی، جس میں بتایا گیا کہ پنجاب کے مختلف درباروں کی کتنی آمدن ہے، اور محکمہ اوقاف کے تحت جو 544 دربار ہیں، اور ان دربار سے حاصل ہونے والی آمدن جس کا جو مالیاتی حجم ہے وہ 1.5 ارب سے زیادہ ہے۔ ابھی یہ بالکل کیلکولیٹڈ ہے، ابھی بہت ساری رقم جو ہے وہ ریکارڈ کا حصہ نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ بہاؤالدین زکریہ کا دربار ہو یا شاہ محمود قریشی ہو، ان کا ہمیشہ سے محکمہ اوقاف کے ساتھ جھگڑا بھی رہا ہے کہ وہ دربار سے حاصل ہونے والی آمدن اور وہاں پر جو چندے باکس رکھے ہوئے ہیں وہ کس کی ملکیت میں ہوں گے۔ بہرحال یہ ایک الگ لمبی تفصیل ہے۔ ہمیں آج کے اس جدید عہد کے اندر یہ واضح کر لینا چاہیے کہ کون سے افراد ایسے ہیں جو مذہب کو بطور سیاسی شناخت استعمال کر کے مقامی سطح پر استحصال کرتے ہیں، اور قومی سطح پر قومی مفادات کا جو ہے وہ سودا کرتے ہیں۔ جب ہمیں یہ ادراک ہو جائے گا تو یقیناً ہماری سیاست میں بھی تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی۔